बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे रात को नींद नहीं आ रही थी। मैं बाहर टहलने चली गई कि अचानक मुझे भाभी के कमरे से कुछ आवाज़ें आईं। जब मैं भाभी के कमरे की तरफ गई और मैंने दरवाज़ा खोला तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि मेरा नाम मरियम है। मैं एक गाँव में रहती थी। मेरे 3 भाई और हम 2 बहनें थीं। मेरे अब्बू एक डॉक्टर थे और मेरे दोनों बड़े भाई बैरून मुल्क गए हुए थे और एक भाई घर पर ही रहता था। हम बहुत हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। गांव में बहुत ही सुकून था। मैं मैट्रिक में पढ़ रही थी। घर में सबसे छोटी थी। मेरे भाई बहुत ही प्यार और मोहब्बत से रहते थे। मेरी बहन की शादी हो गई। हम बहुत खुश थे। मेरे बहनोई एक डॉक्टर थे। मेरे भाई मेरी बहन से और मुझसे बहुत प्यार करते थे। जब बहन की रुखसती आई तो मेरे भाइयों का रो रो कर बुरा हाल हो गया। फिर उसके बाद मैं अकेली रह गई। मेरी अम्मी मेरे बड़े भाई को कहती कि अब तुम भी शादी कर लो, घर में बहू आएगी तो रौनक होगी। लेकिन मेरे भाई ने साफ साफ इनकार कर दिया। फिर मेरे अब्बू ने एक दिन बोला कि मेरे एक जानने वाले दोस्त हैं, उनकी बेटी बहुत ही सुलझी हुई लड़की है, तुम उसको देख लो, फिर हम आगे बात बढ़ाएंगे। पहले पहल तो भाई ने साफ इनकार कर दिया। बोला कि अभी मैं बाहर जा रहा हूँ, जब वापस आऊँगा 1 साल के बाद तो फिर मैं शादी का सोचूंगा। अब्बू कहने लगे कि हम एक दफ़ा देख आते हैं और मंगनी कर देंगे, जब 1 साल बाद आओगे तो हम शादी कर देंगे, और अगर तुम्हारे दिल में कोई और लड़की है तो भी हमें बता दो, क्योंकि हम मजीद इंतज़ार नहीं कर सकते। मेरे अम्मी अब्बू दोनों ने भाई पर बहुत दबाव डाला तो भाई मान गए। भाई कहते अच्छा चले ठीक है, जैसे आपको बेहतर लगे वैसे कर लें। मेरे अम्मी अब्बू लड़की को देखने उसके घर गए। मेरी अम्मी को लड़की बहुत ही पसंद आ गई थी। वो तो जैसे अभी उसको दुल्हन बनाकर ले आना चाहती थी। लेकिन भाई ने कहा था कि अभी मैं शादी नहीं करूँगा, जब बैरून मुल्क से वापस आऊँगा तो फिर करूँगा। खैर कुछ दिनों बाद वो लोग भी मेरे भाई को देखने आ गए। मेरे भाई बहुत अच्छे थे, पढ़े लिखे थे, बाहर उनका अपना बिजनेस था अच्छा खासा। उन लोगों ने भाई को देखा, उनकी शराफत को देखा तो वो लोग बहुत खुश हुए और भाई को उन्होंने पसंद कर लिया। मैंने सबके सामने जाकर बोल दिया कि मैं अपने भाई की मंगनी करूंगी और जब मंगनी के लिए जाऊंगी तो मेरे भाई मेरे साथ जाएंगे। अम्मी कहने लगी हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, हमारे यहाँ लड़के नहीं जाते, उसके घर वाले जाते हैं और अंगूठी पहनाकर आ जाते हैं। लेकिन मैंने कहा कि इस दफ़ा मैं भाई को साथ लेकर जाऊंगी और हम साथ में मंगनी करेंगे। अब ऐसा चलता है, पहले लोगों का रिवाज था लेकिन अब ऐसा नहीं है, हम मंगनी साथ ही करेंगे। मेरे भाई ने तो इनकार कर दिया कि नहीं नहीं मैं नहीं जाऊंगा। लेकिन लड़की वालों के घर वाले भी उधर ही बैठे हुए थे। वो कहने लगे कि हमें इस बात से कोई एतराज नहीं है, अगर आप लोग चाहें तो लड़का भी साथ आ सकता है। मेरे भाई का नाम सलीम था। उन्होंने कहा अगर आप चाहें तो सलीम को भी साथ ला सकते हैं, हमें कोई एतराज नहीं है। फिर अब्बू भी कहने लगे चलो ठीक है, मान लेते हैं तुम्हारी बात। मेरे भाई के ससुराल वालों ने एक हॉल बुक करवाया हुआ था जहाँ पर मंगनी करनी थी। उन्होंने खूब इंतज़ाम किया। ऐसा लग रहा था कि मेरे भाई की मंगनी नहीं बारात है। फिर हम वहाँ गए। मेरी भाभी आई हुई थी। जैसे ही हम हॉल में पहुँचे मेरी भाभी वहाँ मौजूद थी। मैंने अपने भाई को उनके साथ बिठाया तो वो शर्मा गई और फिर अंगूठी की रस्म शुरू हो गई। मेरे भाई बहुत शर्मा रहे थे। पहले तो वो अंगूठी पहना ही नहीं रहे थे, फिर बाद में अम्मी ने जोर दिया कि पहनाओ। फिर भाई ने लड़की को अंगूठी पहनाई, लड़की ने भी भाई को अंगूठी पहनाई। फिर खाना वगैरह खाया। सब मेहमान आए हुए थे, उन लोगों ने मुबारकबाद दी और फिर हम घर वापस आ गए। कुछ दिनों के बाद मेरे भाई बैरून मुल्क वापस चले गए। फिर वक्त ने अपनी रफ्तार पकड़ ली। 1 साल ऐसे गुजर गया, हमें तो पता भी न लगा। मेरे भाई वापस आ गए। मेरा छोटा भाई उस्मान वो भी बड़े भाई के साथ ही होता था। दोनों भाई वापस आ गए। शादी की तैयारियां शुरू कर दी। हमने बहुत शॉपिंग की। फिर शादी के दिन करीब आ गए। मैं बहुत खुश थी क्योंकि मेरे पहले भाई की शादी थी और मैं बहुत एक्साइटेड थी। उनकी शादी पर बहुत अच्छा लग रहा था सब। मैं चाहती थी कि इस दिन मैं सबसे ज़्यादा खूबसूरत नजर आऊँ। मैं पार्लर गई, वहाँ से खूब मेकअप करवाया और मैंने बहुत ही कीमती ड्रेस पहना था। हम भाई की बारात लेकर गए। वहाँ पे भाई का निकाह हुआ। फिर हमारी भाभी तैयार होकर आ गई। भाभी इतनी खूबसूरत लग रही थी, इतनी खूबसूरत कि हमने कभी सोचा भी नहीं था। हम सब फैमिली ने एक साथ तस्वीरें बनवाईं और फिर रुखसती का वक्त आ गया और हम घर वापस आ गए। जब घर आए तो मैंने भाई को कहा कि मैं 50,000 से 1 रुपया भी कम नहीं लूँगी। भाई कहने लगे कि सब कुछ तेरा ही तो है पगली, ऐसी भी कोई बात नहीं है, ये लो 50,000 और अब ये मेरा कुल्ला उतार के उसको वहाँ रख दो, मैं बहुत थक गया हूँ। भाभी की शादी पर मेरे छोटे भाई उस्मान को एक लड़की पसंद आ गई थी। उसने मुझे बताया। मैंने जल्दी से जाकर अम्मी को बताया कि अम्मी आप एक बहू की ख्वाहिश करती थी, आपको एक और बहू मुबारक हो।
मेरी अम्मी कहने लगी, ऐसा क्या हो गया है? मैंने उनको बताया, शादी में एक आंटी आई थी, उनकी बेटी आपके छोटे बेटे उस्मान को पसंद आ गई है, उनसे जल्दी जल्दी बात कर लें और शादी भाई के होते होते ही कर लेते हैं। खैर अम्मी ने भाई से पूछा, भाई ने कहा आप मेरी शादी करवा दें, इस दफ़ा मैं गया तो मैं 2 साल तक वापस नहीं आऊँगा। अम्मी ने उस आंटी से बात की कि आपकी बेटी को मैं अपने घर की बहू बनाना चाहती हूँ और मेरे बेटे की 15 दिन की छुट्टी रह गई है। 15 दिन के अंदर अंदर हम निकाह कर लेंगे। हमारा घर अच्छा है, फैमिली अच्छी है। उन लोगों ने कहा कि ऐसा रिश्ता कहीं नहीं मिलेगा, इसलिए जितनी जल्दी हो शादी कर लेते हैं। वो लोग भी मान गए। हमने भाई की झट मंगनी की और शादी कर दी। लेकिन हमें क्या पता था, हम जो हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे, ये एक लड़की हमारे पूरे ख़ानदान को बर्बाद कर देगी। दूसरे भाई की भी शादी हो गई और दूसरी भाभी भी हमारे घर आ गई। मेरे दोनों भाइयों की छुट्टी ख़त्म हो गई और वो दोनों बैरून मुल्क वापस चले गए और हम अपने घर में अकेले रह गए। मेरी बड़ी भाभी बहुत ही अच्छी थी, मुझे अपनी छोटी बहन की तरह समझती थी। लेकिन जो छोटी भाभी थी उनका रवैया अजीब सा होता था, बातों में तंज करती। छोटी भाभी के बारे में ऐसा लग रहा था कि वो अपनी शादी से खुश नहीं है, जैसे उनकी ज़बरदस्ती शादी करवाई गई है। वो लड़ने के बहाने ढूंढती थी और बड़ी भाभी को बातें सुनाया करती थी। अम्मी ने काफ़ी दफ़ा समझाया, कुछ तो हया किया करो, ऐसे किसी के मुंह पर बात कर देती हो। तुम्हारे माँ बाप ने यही सिखाया है तुम्हें, अपनी जेठानी से ही कुछ सीख लो। अम्मी खूब उसको डांट डपट करती रहती थी। छोटी भाभी सारी रात फ़ोन पर भाई से बातें करती और घर के सब हालात बताती, हमारे खिलाफ भड़काती और भाई हमारे खिलाफ होते जा रहे थे और हमारा भाई हमसे इस तरह आहिस्ता आहिस्ता दूर होता जा रहा था। भाभी ने भाई को ऐसे ऐसे बताया कि उनको हमारी किसी बात पर यकीन ही नहीं आता था। वो कहते, जो मेरी बीवी ने कहा है वही सच होगा। मेरा सबसे छोटा भाई, जिसकी उम्र 18 साल थी, भाभी ने उसको अपने पल्लू के साथ बांध लिया हुआ था। वो इतनी अम्मी की नहीं सुनता था जितना भाभी की सुनता था। भाभी ने कहीं जाना होता तो छोटे भाई को ही साथ लेकर जाती। भाई की इतनी छोटी उम्र थी और उस उम्र में तो नौजवान लड़के जज्बाती होते हैं। मेरे छोटे भाई को भाभी से प्यार हो गया था, लेकिन उनको नहीं पता कि भाभी सिर्फ उसको इस्तेमाल कर रही हैं। मैंने जब भी देखा अपने भाई को भाभी के कमरे में ही घुसा रहता था और भाभी हर वक्त उसको अपने पास ही बिठा के रखती थी। ऐसा लगता था कि भाई और भाभी देवर नहीं बल्कि बीवी और शौहर हैं। मैं रात को अक्सर उठकर वॉशरूम जाती थी। जब भाभी के कमरे से गुजरती तो हल्की हल्की आवाज़ें आती, लेकिन मुझे लगता था कि भाभी भाई से फ़ोन पर बात कर रही होंगी। मैं इतना ध्यान नहीं देती थी और ना ही मैं बातें सुनती थी, क्योंकि शौहर और उसकी बीवी की बातें सुनना अच्छी बात ना थी। लेकिन एक दिन जब मैं भाभी के रूम से गुजर रही थी तो मुझे उस दिन भी आवाज़ें आ रही थीं और मुझे ऐसा लगा कि भाभी के कमरे में कोई और भी है जो भाभी से बात कर रहा है। मैं थोड़ी देर वहाँ खड़ी रही और फिर मैंने एकदम ज़ोर से दरवाज़ा खोला और अंदर चली गई। जो मेरी आंखों के सामने मंजर था उसे देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैं ऐसा कभी सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा छोटा भाई और भाभी एक ही कमरे में रात के 2 बजे के करीब शर्मनाक हरकतें कर रहे थे। मेरा तो जैसे वहाँ पर सांस ही बंद हो गया। मैं जल्दी से कमरे से बाहर आ गई और अपने कमरे में चली गई। मेरी भाभी उसी वक्त मेरे पास आई और मुझे समझाने लगी कि मरियम, किसी को मत बताना, ये तुम्हारी भी इज्जत का सवाल है। अगर तुमने किसी को बताया तो मैं तुम्हारा ऐसा हशर करूँगी कि तुमने सोचा भी नहीं होगा। मैं तुम्हारे सब घर वालों को अलग कर दूँगी, तुम लोगों की हंसती खेलती ज़िंदगी बर्बाद कर दूँगी। मैं उस वक्त भाभी को भाभी नहीं बल्कि एक दुश्मन समझ रही थी। कहने लगी, अगर तुमने सबको बता भी दिया तो मेरे शौहर को कैसे बताओगी? मैंने उसको एक दफ़ा रो के कहा तो वो तुम लोगों की जान नहीं छोड़ेगा। मैं उस दिन पूरी रात सो न सकी और जब सुबह हुई तो मैंने अम्मी को सारा किस्सा सुना दिया। अम्मी ने छोटे भाई को बहुत मारा कि तुम्हें शर्म नहीं आती, वो तुम्हारी भाभी हैं और भाभी माँ की तरह होती हैं और तुम अपनी भाभी के साथ ही, शर्म आनी चाहिए तुम्हें, मैं तुम्हारा बंदोबस्त करती हूँ। अम्मी ने उस्मान भाई से इस बारे में कोई जिक्र नहीं किया और वो चाहती थी कि उनका घर बर्बाद ना हो। फिर अम्मी ने बड़े भाई सलीम को ये सारा किस्सा सुनाया। अम्मी ने सलीम भाई को कहा कि इस एहसान का कुछ करो, अब इसको घर नहीं रहना चाहिए। भाई ने जितना जल्दी हो सके एहसान भाई का वीज़ा बनवाया और उसको भी अपने पास वहीं पर बुला लिया। उधर भाभी ने घर में क़यामत ला दी। ना उसको चैन आता था, ना उसको नींद आती थी और वो मेरा जीना भी हराम कर रही थी। उसके दिल में बदले की आग जल रही थी। वो चाहती थी कि मैं उसके घर का निज़ाम को तरहम बरहम करके रख दूँ। उसने मेरे छोटे भाई को अपने काबू में करके रखा हुआ था। भाभी इतना अपने शौहर के साथ बात नहीं करती थी जितना मेरे छोटे भाई एहसान से करती थी। उनसे सारी रात वीडियो कॉल पर बात करती और फिर मेरे छोटे भाई जितना पैसा कमाता वो भाई के अकाउंट में भेज देता।
پھر ابو کو ایک دفعہ پیسوں کی ضرورت تھی۔ انہوں نے کہا کہ بڑوں کو کیا تکلیف دینی ہے، چھوٹے سے مانگ لیتا ہوں۔ اور جب ابو نے بھائی سے پیسے مانگے تو اس نے صاف انکار کر دیا کہ میں آپ کو ایک پیسہ نہیں دوں گا۔ ابو یہ بات سن کر طیش میں آ گئے کہ یہ کس لہجے سے بات کر رہا ہے، ہم نے اس کے ساتھ ایسا کیا کر دیا ہے۔ خیر بڑے بھائی کو جب یہ باتیں بتائیں کہ یہ ایسا کیوں کر رہا ہے تو بھائی نے ابو کو پیسے بھیجے اور بولا کہ میں اس کو دیکھ لوں گا۔ پھر بھائی نے جب پتہ لگایا کہ یہ پیسے کہاں چھوڑتا ہے تو پتہ لگا کہ وہ تو چھوٹی بھابھی کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیج دیتا ہے، ان سے عشق جو کرتا تھا۔ جب امی کو یہ بات پتہ چلی تو امی خاموش نہ رہیں اور انہوں نے عثمان بھائی کو اس رات والی بات کا بھی بتا دیا اور یہ بھی کہا کہ اپنی بیوی کو سمجھا لو ورنہ تمہارا گھر خراب ہو جائے گا، کیونکہ اب جو احسان پیسے بھیج رہا ہے نہ وہ سارے تمہاری بیوی کے اکاؤنٹ میں بھیج رہا ہے۔ اس نے صاف انکار کر دیا کہ ہمیں ایک پیسہ نہیں بھیجے گا۔ عثمان بھائی بھابھی کو پوچھنے کے بجائے امی کے پیچھے پڑ گئے کہ آپ لوگوں نے اس پر اتنے ظلم کیے ہیں، وہ کم ہیں جو اب آپ جھوٹے الزام لگا رہی ہیں؟ ہر روز رات کو وہ رو رو کر گزار دیتی ہے، آپ لوگوں کو شرم نہیں ہے؟ آپ اس کے ساتھ اتنا بدسلوکی کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ لوگ بڑی بھابھی سے اتنا پیار کرتے ہیں اور میری بیوی سے اتنی ہی نفرت کرتے ہیں، اور اب آپ لوگ اتنے گھٹیا الزام لگا رہے ہیں، تھوڑی سی تو شرم ہونی چاہیے۔ امی بھائی کی ایسی گفتگو سن کر خاموش ہو گئیں اور رونے لگیں، کہنے لگیں کہ میرا بیٹا میرے ہاتھ سے نکل گیا ہے اور اپنی بیوی کا ہو گیا ہے، لیکن مجھے لگ رہا تھا کہ ہمارے گھر میں قیامت جلدی آ جائے گی، کیونکہ میری بھابھی کوئی ایسی کسر نہیں چھوڑ رہی تھی کہ میرے بھائیوں کو امی کے اور ابو کے خلاف بھڑکا رہی ہو۔ 2 سال کے بعد میرے تینوں بھائی گھر واپس آ گئے تھے، پھر ہمارے گھر میں جیسے قیامت آ گئی۔ روز بھائی کو ہمارے خلاف بھڑکانا شروع ہو گئی کہ اب مجھے اس گھر میں نہیں رہنا، مجھے الگ کرو۔ بھائی کہنے لگا آپ لوگوں نے میری بیوی کا جینا حرام کر دیا ہے، اب ہمیں آپ الگ کر دیں۔ لیکن بھائی کو کیا پتا تھا کہ میری بھابھی اتنی بدکار ہے، یہاں پر تو پھر بھی اتنے پہرے ہوتے ہیں، کوئی آتا جاتا ہے تو 10 بندے پوچھنے والے ہوتے ہیں، اگر الگ کر دیا تو وہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ امی نے بھائی کو بہت سمجھایا، لیکن بھائی سب سے جھگڑا کر کے بھابھی کو الگ لے گئے۔ پھر تو چھوٹی بھابھی کی تو جیسے عید ہی ہو گئی، وہ روزانہ وہاں پر آئے دن روز نئے سے نیا لڑکا بلایا کرتی تھی اور کسی کو نہیں پتا تھا کہ ان کے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ بھائی کو اس بارے میں کوئی علم نہیں تھا کیونکہ بھائی تو بیرون ملک واپس چلا گیا تھا۔ میرے امی ابو بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی عثمان کو بہت سمجھایا کہ تمہاری بیوی بہت بد کردار ہے، وہ ایسے تماشے کر رہی ہے، لیکن بھائی کو تو کوئی اثر ہو ہی نہیں رہا تھا۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ پوری دنیا جھوٹ بول رہی ہے، بس سچی ہے تو میری بیوی۔ وہ کہنے لگے کہ آپ لوگ میری بیوی کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں، اس کو اکیلا کیوں نہیں چھوڑ دیتے، وہ میری ذمہ داری ہے، آپ اس پر نظر نہیں رکھیں۔ بیرون ملک میں ہی بیٹھ کر سمجھایا کہ تم خود سوچو، ہم تمہارے دشمن تو نہیں ہیں، کیا ہم تم سے محبت نہیں کرتے، ہمیں تمہاری پرواہ نہیں ہے کیا، ہم تمہارے بھلے کا ہی سوچتے ہیں۔ ایک دفعہ ٹھنڈے دماغ سے سوچو، ایسا کرو کہ تم کوئی ایسا پلان بنا لو جس سے تم اس کو پکڑ سکو۔ عثمان بھائی کی سمجھ میں کچھ بات آ گئی تھی کہ واقعی یہ اکیلی سچی تو نہیں ہو سکتی، میرے گھر والوں کو مجھ سے بھلا کیا دشمنی ہوگی، وہ تو میرے بھلے کا ہی سوچیں گے۔ پھر میرے چھوٹے بھائی پاکستان آ گئے اور انہوں نے کسی کو بھی اطلاع نہ دی۔ بھائی ایک دن رات کے وقت آئے، رات کے تقریباً 2 بجے تھے۔ گھر میں دروازہ کھولا اور اندر دیکھا تو وہاں میرا چھوٹا بھائی تھا۔ میرا چھوٹا بھائی کچھ دن پہلے ہی بیرون ملک سے واپس آیا تھا اور وہ بھابھی کے کمرے میں تھا۔ جب بھابھی نے چھوٹے بھائی کو دیکھا تو ان کو شک ہو گیا، تو بھائی کہنے لگے کہ یہاں پر یہ کیا کر رہا ہے، کیا امی صحیح تو نہیں کہتی؟ بھابھی کہنے لگی تم ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہو، میں تمہارے بھائی کو اپنا بھائی سمجھتی ہوں اور تم غلط سمجھ رہے ہو۔ مجھے ڈر لگ رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی ہمارے گھر آ گیا ہو، اسی لیے میں نے اس کو فون کیا تھا اور یہ ابھی یہاں آیا ہے۔ مجھے کیا پتا تھا کہ تم ہمارا پیچھا کر رہے ہو، تم نے اپنے آنے کی خبر تک نہیں دی، ایسا لگ رہا ہے جیسے تم جاسوس بن کر آئے ہو۔ خیر بھائی کے ہاتھ میں کوئی ثبوت تو تھا نہیں، اس لیے بھائی خاموش ہو گئے اور کہنے لگے کہ میں تمہیں سرپرائز دینے آیا تھا اور میں جلدی واپس چلا جاؤں گا، میں صرف 15 دن کے لیے آیا ہوں اور میں 15 دن کے بعد واپس چلا جاؤں گا۔ میرے چھوٹے بھائی احسان کی بھی چھٹی تھوڑی رہ چکی تھی اور وہ بھی اس انتظار میں تھا کہ بھائی جان کب جائیں گے، اور بھابھی بھی اسی انتظار میں تھی تاکہ وہ جلدی واپس جائے، کیونکہ چھوٹے بھائی کی چھٹی بھی 15 دن کی تھی۔ ایک دن عثمان بھائی نے ایک ایسا کام کیا جس کی وجہ سے ان کو پورا راز انکشاف ہو گیا۔ بھابھی کام سے باہر گئی ہوئی تھی اور بھائی نے چھوٹے کیمرے کمرے میں لگا دیے۔ اگلے دن بھائی کہنے لگے کہ مجھے ایمرجنسی کام پڑ گیا ہے اور میں آج شام کی فلائٹ سے واپس جا رہا ہوں۔
تم اپنا خیال رکھنا۔ بھابھی تو اندر سے بہت خوش تھی لیکن باہر سے رونے لگی۔ ابھی 2-3 دن گزار لیتے اور تو کیا ہو جاتا۔ بھائی کہنے لگے کہ میں جلدی واپس آ جاؤں گا، تم بس اپنا دھیان رکھنا۔ بھابھی کہنے لگی وہاں پہنچ کر فون کر دینا۔ اور پھر میرے چھوٹے بھائی احسان اور بھابھی کی تو عید ہو گئی، لیکن ان کو کیا پتا تھا آج ان کا دن قیامت سے کم نہ ہوگا۔ اگلے دن بھائی واپس آئے تو بھابھی دیکھ کر حیران ہوگی کہ تم واپس کیوں نہیں گئے؟ تم تو کہہ رہے تھے کہ میں شام کی فلائٹ سے واپس جا رہا ہوں۔ بھائی نے بھابھی کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارا۔ بھابھی رونے لگی اور بھابھی کو بازو سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دیا اور بولے جاؤ جہاں جانا ہے تم جا سکتی ہو، میرا اب تم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جلدی تمہارے گھر میں طلاق کے پیپر پہنچ جائیں گے، کیونکہ بھائی نے کیمرے میں سب منظر دیکھ لیا تھا۔ میرا چھوٹا بھائی احسان ابھی زیادہ رات نہیں ہوئی تھی اور وہ بھابھی کے روم میں چلا گیا اور اپنی عادت سے مجبور بھابھی اور بھائی ایک دوسرے سے شرمناک حرکت کرتے ہوئے بھائی نے انہیں دیکھ لیا تھا۔ بھائی نے ہمارے گھر آ کر ہم سب سے معافی مانگی، امی کا ہاتھ چوما کہ امی مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں آپ کو کیسے نہیں پہچان سکا، آپ میری ماں ہیں، آپ مجھ سے جھوٹ کیوں بولیں گی، آپ میرے فائدے کے لیے ہی تو کہہ رہی تھیں، لیکن میں نے آپ پر یقین نہیں کیا اور اپنی بد کردار بیوی پر یقین کر لیا، میں اس کو طلاق دے دوں گا۔ بھائی کہنے لگے اب میں واپس نہیں آؤں گا اور کبھی شادی نہیں کروں گا۔ بھابھی نے ہمارے گھر کی رونق کو ختم کر دیا۔ ابو نے بھی میرے چھوٹے بھائی احسان کو آنکھ نامہ دے کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گھر سے باہر نکال دیا کہ تم اپنے بھابھی کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہو، اتنی گری ہوئی حرکت کر سکتے ہو تو تم ہمارے خاندان سے نہیں ہو، میں تم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے خاندان کا تعلق ختم کرتا ہوں، تم جہاں چاہتے ہو جا سکتے ہو۔ اور بڑے بھائی کو بھی کہہ دیا کہ اب اس کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بھابھی نے تو ہمارے سب بھائیوں کو جدا کر کے رکھ دیا، ہم اتنے خوش رہتے تھے، سب بھائی اتنا انجوائے کرتے تھے۔ اب بڑا بھائی اور عثمان بھائی کسی کو نظر ملانے کے قابل نہیں رہے، ان کو آج 4 سال ہو گئے ہیں، لیکن وہ بیرون ملک سے واپس نہیں آئے، اور میرا چھوٹا بھائی احسان اس کا بھی کوئی اتا پتہ نہیں ہے، کہاں گیا، کب واپس آئے گا، اور اگر آ بھی گیا تو ابو کبھی بھی اس کو گھر نہیں آنے دیں گے۔ اللہ پاک ایسی بد کردار عورتوں سے بچائے جس نے میرے تینوں بھائیوں کو جدا کر کے رکھ دیا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجیے اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔